वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 18 मई 2024 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज ख़ुद को अमली शख्सियत के रूप में दूसरों के सामने पेश करके अपनी खुशी और मफाद एक साथ हासिल कर सकेंगे। आपका अपनी ज़िम्मेदारियों से फ़रार का जज्बा बेहतर नहीं, क्योंकि आज तो आपको हद दर्जा एहतियात की ज़रूरत होगी, क्योंकि सितारों की पोजीशन बेहतर ना होने की वजह से बहुत से मनफी असरात मुरतब होने से आप कंफ्यूज हो सकते हैं, जिससे आपके जारी अमूर में रुकावट आ सकती है। आज जिस मंजिल के लिए आपके दिल में तड़प पैदा हो सकती है, इसके बारे में आपको खुशखबरी भी मिल सकेगी। असल बात यह है कि आपके जज्बों की तस्कीन तब तक नहीं हो सकेगी जब तक आपको मोहब्बत और ख़ूबसूरती का इम्तज़ाज हासिल नहीं हो जाएगा। टॉरस बुर्ज सोर। आज सुबह सवेरे ही अपने किसी कारोबारी शराकतदार की सरगर्मियों और आपसे हासदाना मुखालफत का शिकार फ़र्द से बेसुकूनी और बेइत्मीनानी महसूस कर सकते हैं। इस दौरान जो सबसे अच्छी बात आप कर सकते हैं वो ये है कि आप इसे महसूस ही ना होने दें, जैसे कि आपने कुछ ना देखा है और ना ही कुछ महसूस किया है। शाम में आप बिला वजह दूसरों से उलझ सकते हैं और दूसरों से बहस मुबासे में मुलविस हो सकते हैं। असल में आपके मंसूबे मुकम्मल तौर पर तकमील की हद तक ना पहुंचने की वजह से आप में बेचैनी और अदम इत्मीनान पैदा होने से तमाम मामलात इंतशार का शिकार हो सकते हैं। इसीलिए आपको मुतहम्मिल मिजाजी से काम लेना होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप ज़हनी इंतशार की वजह से बहुत परेशान हैं, क्योंकि ज़्यादातर मनफी असरात आप ही के हिस्से में आते रहे हैं। लेकिन आज कोई खुशियों भरी ख़बर भी आ सकती है। जो तरक्की पिछले काफ़ी अरसे से इल्तवा का शिकार चली आ रही थी, मुमकिन तौर पर आज खुद चलकर आपके पास आ सकती है। खुद को माली, समाजी और जज्बाती मुश्किलात से बचाने के लिए लोहे शर्फ़ मुश्तरी अपने पास रखें, ताकि दरपेश मुश्किलात से निजात मिल सके। कहीं दूर जाने यानी फ़रार हासिल करने की सोच को काबू में रखें, चाहे हालात का दबाव बहुत ज़्यादा हो। ऐसे ख़यालात पर अमल करना बेहतर नहीं होगा। इसके अलावा अपने अंदर पैदा होने वाला गुस्सा दूसरों पर निकालने से बेहतर है कि अपने इसमें आज़म की तकरार शुरू कर दें। कैंसर बुर्ज सरतान। ये सही है कि खुशियाँ हासिल करने में कुछ दिक्कत तो हर इंसान को होती है, मगर आपको नहीं हो सकती, क्योंकि ये सारे जज्बे तो आपके अंदर मौजूद हैं और इन्हें सिर्फ मुतहर्रिक करके दूसरों के सामने ज़ाहिर करने की ज़रूरत है। आज सितारों के असरात सामने आने से ख़ुद को माली नुकसान से बचाना ज़रूरी होगा। ख़ासकर अपनी कीमती अशिया को गुम होने से बचाने के लिए दोबारा चेक कर लें। बहुत से वो काम जो आपने पहले से ही सोच रखे हैं, इन्हें काम में लाकर ख़ुद को सुस्त और लापरवाह बनने से बचाएं। बर वक्त अपने फ़राइज़ की अदायगी को यकीनी बनाएं। अपने काम में ख़ुद को माहिर तस्लीम करवाने में आपका जवाब नहीं, क्योंकि ये मालिक की ख़ास अता है जो आपको हासिल है। लियो बुर्ज असद। आज के दिन सितारों की मतवक्का ख़राब पोजीशन की वजह से आपके लिए मोहतात रहना बहुत ज़रूरी होगा। आज गाड़ी चलाने में ज़्यादा तवज्जो दरकार होगी। दूसरों की मोहब्बत और जज्बात को चेक करने की बजाय अगर अपने आप को मुतहर्रिक कर लें और सब कुछ ना चाहते हुए भी कर गुज़रें, तो हकीकत में आप वही फ़र्द होंगे जिसने हालात से बर वक्त फ़ायदा उठाया है। ख़ुद को जिनसे मुखालिफ के असरा से बचाने की कोशिश करें, ताकि मौजूदा हालात की वजह से फ़ायदा उठा सकें। किसी के बारे में सुनी सुनाई ख़बर आपको रुला सकती है, मगर ये सब बेचारगी का इजहार है और आपको इससे बचना चाहिए, क्योंकि आपके बस में कुछ भी नहीं है और सब कुछ हालात की वजह से ही है। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج اپنے بارے میں دوسروں کی رائے ضرور سنیں، مگر اس کے اثرات سے اپنی سوچ اور ذہن کو آلودہ مت کریں، کیونکہ ستاروں کی بدلتی پوزیشن کی وجہ سے پیشگی اثرات آپ کو مزید جذباتی بنا سکتے ہیں۔ اسی لیے خود کو منفی اثرات سے بچانے کے لیے لوح شرف مشتری اپنے پاس رکھیں تاکہ خود کو متحرک رکھ سکیں۔ جب کچھ افراد کے بارے میں آپ کو مثبت اشارہ مل سکتا ہے، یقینی طور پر آپ وہ شخص ہیں جو اپنا مستقبل بنانے کے لیے جذباتی بھی ہو سکتے ہیں۔ اپنی ای میل کو دھیان سے کھولیں کیونکہ وائرس کا خطرہ ہے، اور اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو آپ کا کمپیوٹر یا موبائل خراب بھی ہو سکتا ہے۔ کسی کی عزت اس کے رتبے سے نہیں بلکہ اپنی مثبت سوچوں کی بنا پر کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آج جو کام آپ کے بس میں نہیں اور نہ ہی آپ اسے مکمل یقین کے ساتھ انجام دے سکتے ہیں، اس کے بارے میں دوسروں کو بتانا ضروری نہیں بلکہ انہیں صرف احساس دلانا ضروری ہوگا۔ دنیا میں بلند مقام حاصل کرنے کی خواہش تو سبھی کو ہوتی ہے، مگر محبت کرنے اور دوسروں سے آگے نکلنے میں آپ جیسے افراد کا کوئی مد مقابل نہیں ہے، لہٰذا اپنی منزل کے حصول کی کوششیں جاری رکھیں۔ آپ نے شاید اس قدر سنجیدگی سے کبھی نہ سوچا ہوگا کہ جس قدر آج آپ محبت بھری کیفیات کا اظہار کرنے کی کوشش کریں گے، اس بات سے قطع نظر کہ آج آپ جذباتی ہیں یا نہیں، لیکن کسی کی چاہت کو سر پر سوار کر لینے سے خود کو سنبھالنا مشکل ہو سکتا ہے، اسے ضرور سمجھیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آنے والے دنوں میں جس قدر تلخ حالات آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، اس کا اندازہ بھی آپ کو شاید نہ ہو، لیکن آپ کو آج حالات کو ضرور مد نظر رکھنا ہوگا۔ اگر آپ نے اپنے ارادوں میں پیدا ہونے والی تبدیلی کو جان لیا ہے تو پھر کوئی غم نہیں ہے، کیونکہ آج کے دن سامنے آنے والی تبدیلیوں کے گہرے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اگر کبھی کسی فرد نے آپ کا مان توڑا تھا تو کیا عجب ہے کہ آج آپ پھر سے اس پر واری صدقے ہو جائیں۔ کسی کے پیار پر جان دینے کے ارادے نئے انداز میں سامنے لا کر دوسروں کو اپنا مد مقابل مت بنائیں۔ آج کسی خوبصورت جگہ سیر و تفریح کے لیے جانے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، مگر حالات کو پیش نظر رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا داری کے ساتھ ساتھ آپ کی روحانی ترقی بھی جاری رہے تو یقین کر لیں کہ آپ کی یہ خواہش آج پوری ہونے میں صرف آپ کی اندرونی بے یقینی ہی رکاوٹ ثابت ہو سکتی ہے۔ اصل میں بہت زیادہ محبت حاصل ہونے سے آپ کا غرور اور بڑائی کا جذبہ آپ کی ساری محنت کو برباد کر رہا ہے۔ اس کے بارے میں کوئی نیا منصوبہ سامنے آنے سے ہی دل کو سکون ہو سکے گا۔ مالی امور کے بارے میں آپ کو بہت سے اقدامات کرنے ہوں گے۔ آج آپ کسی ہنگامی صورتحال کو سامنے رکھ کر کوئی پروگرام مت بنائیں کہ اس کا پورا ہونا مشکل ہوگا۔ ویسے بھی بہت سارے مسائل کی وجہ سے آپ کے لیے ہر ممکن احتیاط ہی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج ستاروں کی ترتیب ہر معاملے میں آپ کی مدد نہیں کر سکے گی، اسی لیے آپ کو عملی اقدامات کے وقت ہی محتاط رہنا ضروری ہوگا۔ کسی بھی انسان کے جذبات ہی اس کے عزائم کو ظاہر کرتے ہیں، اور آپ کے ساتھ بھی آج کچھ ایسا ہی ہو سکتا ہے۔ آپ خوش ہوں گے کہ آپ کی ذہانت عروج پر ہے، اور بلا جھجک آپ وہ سب کچھ کہنے کو تیار ہیں جس کے بارے میں آپ نے شاید سنجیدگی سے کبھی سوچا نہ ہوگا، لیکن ایسا کچھ بھی کرنا ممکن نہ ہوگا۔ مثبت سوچوں کے ساتھ زندہ رہنے کی کوشش کرنے کے علاوہ آپ کو ابھی بہت کچھ سوچنا اور اپنے وسائل کو اکٹھا کرنا باقی ہے، اور اس کے بعد ہی اپنی تخلیقی سرگرمیوں کو بروئے کار لا کر اپنی منزل کی جانب سفر شروع کرنا ممکن ہو سکے گا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ کو یقین کرنا ہوگا کہ آپ سب کچھ بآسانی کر سکتے ہیں اور اپنی ذاتی کشش سے کام لے کر دوسروں سے آگے بڑھ سکتے ہیں، اور میرے خیال میں یہ بالکل ٹھیک اور مناسب وقت نہیں ہے، کیونکہ آج آپ کی زندگی میں اہم تبدیلیاں لانے میں آپ کے ستارے معاون ثابت نہیں ہو سکیں گے، اور یہ اثرات آنے والے کئی دنوں تک آپ کو محسوس بھی ہو سکتے ہیں۔ آج جو کچھ آپ کے ارد گرد رونما ہوگا، آپ اس کے بارے میں جان کر خوش تو ہو سکتے ہیں،
मगर फितरी सुस्ती के बाइस खुद कुछ करना भी ना चाहेंगे तो ना कर पाएंगे। कई एक मामलात में कामयाबी समेटने के लिए आपको सिर्फ चंद कदम बढ़ाकर अपनी मंजिल को हासिल करना होगा। पाइसेस, बुर्जे हूत। आज आपको बहुत से काम सोच समझ कर अंजाम देने चाहिए, मगर ये भी ज़रूरी है कि अपना नफ़ा नुकसान पेश नज़र रख कर ही तमाम काम सर अंजाम देने की कोशिश करें। इस तरह से आपके लिए मौजूदा मुश्किलात का ख़ात्मा जल्द मुमकिन हो सकेगा। आज कुदरत की खूबसूरती देखने के लिए आपके अंदर बहुत जोश व जज्बा मौजूद है, और यही वजह है कि आपको कुदरत ने बेशुमार तख्लीकी सलाहियतों से नवाजा हुआ है। अब ये आप पर मुनहसर है कि आप इससे कितना फ़ायदा उठा पाते हैं। आपकी ख्वाहिश तो अक्सर यही होती है कि मंजिल खुद चलकर आपके पास आ जाए, मगर जिस काम में आपकी मेहनत और ज़हानत शामिल ना होगी, आपको इसका कोई भी फ़ायदा ना होगा और ना ही आपके एतमाद में इजाफ़ा हो सकेगा।